देखिए, साबिक वजीर आला साहब बहुत कुछ कह सकते हैं, उनके ख्यालात से आप भी वाकिफ हैं, मैं भी वाकिफ हूं। नेशनल पार्टी अगर दांदली की पोजीशन में होता तो क्या डॉक्टर मालिक आज वजीर आला बनने के पोजीशन में नहीं होता? डॉक्टर मालिक चाहता है कि उसका कौमी असम्बली का सीट कोई ले जाए, उसके सूबाई असम्बली की सीटें कोई ले जाए, जहां 100% नेशनल पार्टी जीतने की पोजीशन में भी थी और जीते नेशनल पार्टी ने। तो अब वो देखे, वो समझता है कि नेशनल पार्टी पर क्रिटिसाइज करके वो जनरल पब्लिक के अंदर एक ऐसी तासुर फैलाना चाहते हैं कि जनाब नेशनल पार्टी चूंकि दांदली से आई है, भाई दांदली करने वालों की सीटें 3 नहीं होती है, दांदली करने वालों की सीटें 10-15 होती, जहां हुई आपको भी इल्म है, आप भी जानते हो। तो दांदली करने वाले का नाम लो ना। आप नेशनल पार्टी इसलिए आपसे सीट जीत चुकी है, तो आपका मसला यही है कि आपकी जिद, आपकी अना, आपकी बुग़्ज़ नेशनल पार्टी से आगे जाएगी नहीं, हमें पता है। और नेशनल पार्टी ने हमेशा यहाँ पे आपके साथ मुकाबला किया है। 2001 में नेशनल पार्टी अवामी ताकत से आई, हालांकि उस टाइम आप बहुत ताकतवर थे। 2005 में आप मिनिस्टर थे, नेशनल पार्टी फिर भी वहां पे डिस्ट्रिक्ट नाज़मी जीता। 2008 में आपके वालिद साहब निगरान मिनिस्टर थे, लेकिन फिर भी नेशनल पार्टी बाइकाट में था, लेकिन उसने अपने जिस आजाद उम्मीदवार को वोट दिया वो आपसे जीत गया। 2013 की सिचुएशन कुछ और है, जहां पे आप 23 वोटों पे वजीर आला बने। बाकी बचा देखे 2018, सारी दुनिया को खबर है कि 2018 में जीता कौन है। आप अवारान में बच्चे बच्चे से पूछे ना, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह नेशनल पार्टी अवामी ताकत से है। हमारे पास क्या है? ना हमारे पास पैसे थे, ना हमारे पास कोई सपोर्ट थी। हाँ, अल्लाह की मदद, अवाम का ताउन यकीनन हमारे साथ था। आप अवारान आते, देख लेते जो हमने अवामी इज्तिमा किए। आपका क्या ख्याल है, क्या हमने पैसे के जोर पर किए? हमने अवाम की नब्ज पर हाथ रखा, उनके मसाइल को हमने उजागर किया, उनके साथ रहे, वो हमारे साथ आ गए, हम जीत गए। अब कहने को तो बहुत कुछ कह सकता है, अपनी जुबान, हर एक इंसान की अपनी जुबान है, जिस तरफ मोड़े जिस तरह कह सकता है, लेकिन हकायक अवाम जानते हैं, पूरा पाकिस्तान जानता है। आप 2 टाइम वजीर आला रहे, आप लाडले रहे, सबसे बड़े लाडले पाकिस्तान की तारीख में आप रहे। आपके लिए तो बहुत कुछ किया गया। आपके मुखालिफ में कोई जमायत थी? आपके मुखालिफ में कोई सियासी जमायत थी जो पार्लियामेंट के अंदर थी? पूरी पार्लियामेंट में अनअपोज जो हुकूमत चलाई वो आपने चलाई है, और जितना आपको सपोर्ट मिला शायद पाकिस्तान की तारीख में जिन्ना साहब को भी ये नसीब हुआ हो। ये मैं बात क्लियर बताना चाहता हूं। आपको बलूचिस्तान में तमाम सियासी जमायतें जिनकी सियासी हिस्ट्रियां हैं, आपको बीएनपी की सपोर्ट थी, आपको पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी का एक एमपी था लेकिन उसकी सपोर्ट थी आपको, जमीयत उलमा इस्लाम की आपको सपोर्ट थी, अवामी नेशनल पार्टी की आपको सपोर्ट थी, बाप तो आपका अपना था, मुस्लिम लीग नून का एक ही एमपी है जो सरदार सनाउल्लाह था, बाद में पीपल्स पार्टी में शामिल हुआ, जिसको आदम एतमाद करके आपने पता नहीं कैसे निकाला, वो जानता है, वो आप जानते हैं दोनों, वो भी आपका सपोर्टर था। नेशनल पार्टी तो असेंबली में था ही नहीं, नेशनल पार्टी को तो जबरन पूरे असेंबली से निकाला गया था। फिर आप नेशनल पार्टी पे क्या, नेशनल पार्टी में ताकत होती तो 2018 में उसके साथ ये नहीं होता। अभी भी नेशनल पार्टी को अगर ज्यादती हुआ तो नेशनल पार्टी के साथ हुआ, आपके साथ नहीं हुआ। अलबत्ता ये है कि आपकी ख्वाहिशात पूरी नहीं, अवाम ने आपको रद्द किया। अब जो कुछ चाहो कहो, कह सकते हो। ठीक है, हम भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल गए 2018 में, आज तक सुप्रीम कोर्ट में अब्दुल कुद्दूस बिजनजो के खिलाफ मेरा केस पड़ा, वो एक भी पेशी नहीं हुई। हाँ ठीक है, आईन और दस्तूर के हवाले से सबको जाना चाहिए, चाहे वहां पे उनको रिलीफ मिले या ना मिले। बाकी देखो, जमहूरी तौर पर कोई एहतजाज करता है, जमहूरी तौर पर जिससे मुल्क और अवाम का नुकसान ना हो, उस जमहूरी एहतजाज से किसी को रोकना भी नहीं चाहिए। जमहूरी तौर पर जहां पे तशद्दुद ना हो, जहां पे आइन और कानून के बरक्स कोई अमल ना हो, दस्तूर के अंदर रहते हुए, आइन के अंदर रहते हुए पुरअमन एहतजाज कोई करता है तो उसको कोई नहीं रोक सकता है, उनको करना चाहिए अपना एहतजाज। अलबत्ता कानूनी रास्ता यही है कि जो भी तरीकाकार आइन और कानून ने दिया उस पर अमल किया जाए।
باقی یہ تو عبد القدوس کی بات نہیں ہے، آئین قانون سب مانتے ہیں، ملک کا آئین سب کے لیے یکساں طور پر قابل قبول ہے، وہ یہ بات کرے یا نہ کرے۔ آپ کا کیا خیال ہے جو پارٹیاں احتجاج کر رہی ہیں وہ ملک کے آئین کو نہیں مانتی، وہ اس ملک کے فریم ورک میں نہیں رہ رہے؟ قدوس ان کو درس دے رہا ہے، وہ اتنے نالائق ہیں کہ قدوس ان کو آئین قانون سمجھا رہا ہے۔ قدوس کو خود سمجھ نہیں آتا کہ آئین قانون ہے کیا چیز، لیکن چونکہ بہت زیادہ لاڈلا رہا ہے تو وہ کوشش کر رہا ہے کہ مزید لاڈلا بنے، لیکن لاڈلا اس وقت بنتے آپ گل جلی اور کرو اپنے پبلک کے لیے، اپنے عوام کے لیے، ملک کے لیے، ملک کے اندر آپ مثبت سوچ پیدا کرو، ملک کے اندر آپ جو ہے نا عوام کے لیے وہ کام کرو جس سے ملک کے عوام جو ہے نا اپنے ریاست اور اپنے ملک کے لیے اچھا جذبہ رکھیں۔ آپ ریئیکشنری سیاست کرتے ہو، صرف دوسروں کو مورد اسلام لگا کے، اور یہ ان کا وتیرہ رہا ہے کہ دوسروں کو غدار ملک دشمن ثابت کر کے اپنے آپ کو محب وطن، اسی تو سوچ نے اس ملک کو اس حال پہ لایا کہ کچھ لوگ اپنے ذاتی مفادات کی خاطر دوسروں کو تو غدار اور ملک دشمن قرار دیتے، لیکن عملاً جو کرپشن وہ کرتے ہیں، عملاً جو ملک کے آئین اور دستور کو وہ پامال کرتے ہیں، سب سے بڑے پاکستان کے دشمن تو وہی ہیں جو پاکستان کی معاشرے کو انہوں نے اس نیش تک پہنچایا، اور دوسروں پر الزام لگانے میں ان کو احساس ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ان کا کام ہی بے حسی کا تھا اور یہ کرتے رہیں گے۔ لیکن اسمبلی فلور پر انشاءاللہ جب ہم جائیں گے تو اب ہماری ذمہ داری اسمبلی فلور کی تقریر نہیں ہے، ہم حکمرانوں کے ذہن میں یہ بات ہر صورت ڈالیں گے کہ اواران اگر پسماندہ ہے، اگر اواران میں کوئی مسئلہ ہے تو یہ لاڈلا اس کا 40 سالہ اقتدار ہے۔ آپ اندازہ کریں ایک شخص جو ہے نا وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے 1 انچ پکی سڑک نہیں بنا سکے، اپنے علاقے کو بجلی کی سہولت نہ دے سکے، اس کے جس گاؤں میں جس تحصیل میں وہ رہ رہا ہے وہاں ایک میڈیکل آفیسر نہیں دے سکے بحیثیت 2 ٹائم وزیر اعلیٰ۔ اور اس دفعہ آپ کو پتہ وہ آیا تھا اواران میں کیا ہوا، جاؤ میں وہ بیمار ہو گیا، اس کو ایک میڈیکل آفیسر نہیں ملا، ایک ڈسپینسر نے کیا نام ہے نرسنگ گردلی نے جا کے اس کا علاج کیا۔ اب یہ کہتا ہے کہ جی میں عوام سے تھا اور مجھے عوام ووٹ دے دے۔ 2015 میں تحصیل جاؤ میں میرا چھوٹا بھائی ڈاکٹر شفیع شہید ہوا، اس کے بعد وہ RHC سینٹر آج تک میڈیکل آفیسر کے بغیر چل رہا ہے، RHC سینٹر ہے۔ آپ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں جائیں، اواران سر پسماندہ ہے تو وجہ کیا ہے؟ اواران کا نمائندہ تو بے اختیار نہیں تھا نا، اواران کا نمائندہ سب سے زیادہ با اختیار تھا۔ میں تو یہی کہوں گا کہ اواران کے نمائندہ کے لیے بلوچستان کے تمام خان، نواب، سردار، جمہوریت پسند بلکہ آزادی پسندوں کے خاندانوں کو، اکبر بگٹی کے خاندان کو، شاہزین اور وہ دوسرا اس کا بھائی گورام کو، چنگیز اور غزین کو، اختر جان کو پوری پارٹی کے ساتھ ان کے ساتھ نہیں ملایا گیا تھا۔ محمود خان کی پارٹی نہیں تھی، باچا خان کا پارٹی نہیں تھا ان کے ساتھ، مفتی محمود کا ورثہ اس کے ساتھ نہیں تھا جمعیت علماء اسلام کی شکل میں۔ اتنی بڑی سپورٹ اس کے پاس تھی، وہ اواران کے لیے کچھ نہیں کر سکا، عوام پر الزام تو لگائے گا۔ اب یہ بندہ وزیر اعلیٰ ہو کے کچھ نہ کرے پر MP بن کے کیا کرے گا؟ یہی کرے گا نا کہ اپنی کمائی کے لیے جو کچھ اس نے سوچا ہے، شاید وہ پلان اس دفعہ فلاپ ہوا اللہ کے فضل سے، عوام کے تعاون سے، تو اس کو یہ درد، یہ ملال بہت عرصے تک رہے گا۔